नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्लाह से दुआ है कि हम सब अपने इस वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करें और हम वाकई अल्लाह सुब्हान ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलते हुए एक ऐसी ज़िंदगी बसर करें कि जो हकीकत में हम सब के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने के नाते से दरकार है। बहुत सारे लोग इस हकीकत से आगाह नहीं हैं कि वो जो कुछ कर रहे हैं इससे बहुत ज़्यादा कुछ कर सकते हैं, लेकिन अपनी ज़िंदगी को सिर्फ लोगों के ताबे करते हुए वो बिल्कुल इतना थोड़ा कर पाते हैं कि शायद जब कल आखिरत में जाकर अपना इस्तेमाल न किया हुआ हिस्सा देखें तो अफसोस करें कि हमने इतना ज़ाया कर दिया। इसको आप दुनिया की किसी मिसाल से भी समझ सकते हैं, लेकिन इस वक्त मैं आज की इस बात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपके सामने रखूँगी और मुझे उम्मीद है कि अगर हमने इस पर अमल कर लिया और इसके ऊपर गौर किया तो हमारी ज़िंदगी अब इंशाल्लाह पहले से बेहतर हो जाएगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का खुलासा है, आपने फरमाया कि अमरनी रब्बी बेतिस्इन, मेरे रब ने मुझे 9 बातों का हुक्म दिया है। आप भी अपने लिए ये 9 लफ्ज़ों की 9 कामों की एक चेकलिस्ट बना लीजिए और आज अगर इसी पे गौर करते रहें तो उम्मीद की जा सकती है कि 9 में से आधी बातें तो कम अज़ कम हमारे अमल में आ ही जाएंगी। पहली चीज़, खश्यतुल्लाह फी सिर्रि वल अलानिया, खुले और छुपे हर हाल में अल्लाह से डरता रहूं। सोचिए, पहले तो देखिए हमारा नी अमर किसने किया? अल्लाह ने। नी मुझको, किसको? नबी को। जो बात अल्लाह ताला अपने नबी को कहेगा वो कैसी होगी हम सब इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। और पहली चीज़ कह के खुले और छुपे हर हाल में अल्लाह से डरता रहूं। सोचिए, क्या मैं हर हाल में अल्लाह से डरती हूँ? लोगों के सामने तो डरती हूँ, क्या अकेले में भी डरती हूँ? जब आम हालात में होती हूँ तो डरती हूँ, जब जज्बाती कैफियत से गुजरती हूँ तो डरती हूँ। खुद से रीजनिंग करते जाइए, इस एक पॉइंट पे आप 10 से ज़्यादा नुक्ते बना सकते हैं खुद इख्तिसाबी के। यही तकवा है, यही है वो चीज़ जो मतलूब है और यही है जो मतलूब है। अल्लाह से अपने लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें खुले और छुपे हर हाल में तुझसे डरने वाला बना दे। दूसरा सुनहरी लफ्ज़ हुक्म अल्लाह का अपने नबी और नबी के ज़रिए आज हम सब के लिए, वो क्या है? वह कलिमतुल अदली फिल गदबी वर्रिदा, गुस्से में हूँ या खुशी में हमेशा इंसाफ की बात कहूँ। आम हालात में इंसाफ इंसाफ कहना, इंसाफ मांगना, इंसाफ के नाम पर नारे लगाना बहुत आसान होता है, लेकिन इंतहाई कैफियत जिसमें गुस्सा और खुशी आता है। जब हम बहुत गुस्से में होते हैं तो अपनी ज़ुबान पे काबू नहीं रहता, और जब बहुत खुश होते हैं तो बाज़ दफ़ा दिल पे काबू नहीं रहता और हम इंसाफ से हट जाते हैं, अपना मुहासबा कर लेते हैं। गुस्से में मेरी क्या हालत होती है? चीखती हूँ, चिल्लाती हूँ, बर्तन तोड़ती हूँ, दूसरों के सामने शाउट करती हूँ, अपना ही सर पटकने लगती हूँ, मेरी रग फटने लगती है, मेरा दौरान खून बढ़ जाता है, मेरा अपने आप को तकलीफ़ देने को दिल चाहता है। खुशी में मेरा क्या हाल होता है? क्या मेरी खुशियाँ अल्लाह को नाराज़ करने वाली तो नहीं? क्या खुशियों में अल्लाह से मुकाबले पर तो नहीं आ जाती? इस तरह की बातें सोचते रहें, इंशाल्लाह बहुत कुछ मिलेगा। तीसरी बात, वल क़सदु फिल फ़क्री वल ग़िना, मुहताजी और अमीरी दोनों हालतों में एतदाल पर कायम रहूं। बैलेंस रवैया ज़िंदगी में बहुत होता है इंसान के लिए सिक्योर्ड, लेकिन जब बहुत गरीबी आती है तो मायूसी की वजह से, मुस्तकबिल के अंदेशों की वजह से इंसान एतदाल से हटकर जुर्म की राह इख्तियार कर लेता है, जुल्म पे आ जाता है, चोरी चकारी पे आ जाता है, और या फिर बहुत अमीरी और पाने का शौक़, यह सब कुछ बाकी भी अब जो दुनिया में वो भी हमारा है। इस हालत में इंसान बाज़ दफ़ा दूसरों के हक़ भी लेने लगता है और एतदाल से हटता है।
اس کو سمجھ لیجئے کہ جیسے سیسا، اوپر اور نیچے کو چھوڑ کر بیچ کے اینگل پہ رہنا کہ دونوں پلڑے برابر ہوں، یہی زندگی کا اعتدال ہے۔ امتحان بھی اسی میں ہی ہے۔ پھر اگلا حکم، اور وہ کیا کہ جو مجھ سے کٹے میں ان سے جڑوں، جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں۔ کون کٹتا ہے مجھ سے؟ رشتوں میں کٹتا ہے، تعلقات میں کٹتا ہے، فوائد میں کٹتا ہے، میرے خلاف باتیں کرتا ہے، میں اس سے جڑوں۔ کتنا مشکل ہے۔ آپ دیکھیں دو چیزیں ہیں، اگر آپ ان کو جوڑنا چاہتے ہیں، دونوں کی طرف گم لگا کے قریب کریں، ایک تو جڑے اور دوسرا پیچھے بھاگے، آپ اور آگے وہ اور بھاگے، کیسے جڑے گا؟ جڑنے کے لیے دونوں طرف آنی نیچرل بات ہے نا۔ ٹیپ لگائیں گے تو دونوں سرے جڑیں گے تو جڑے گی نا، لیکن دوسرا سرا کہہ رہا ہے میں نے نہیں جڑنا، اور آپ کہتے ہیں میں نے جڑنا ہے، کتنا مشکل ہے۔ عملی زندگی میں یہ اس کہنے اور سوچنے سے بھی زیادہ مشکل ہے۔ عام حالات میں بہت آسان ہے دعویٰ کرنا، صلہ رحمی کا، رشتہ داریاں نبھانے کا، بھائی چارہ اور بہن چارہ دکھانے کا، لیکن جب کوئی کٹے پھر دیکھو کیا کرنا ہے۔ اپنے آپ سے پوچھے میں کیا کرتی ہوں؟ جب کوئی میرا رشتہ دار، میرے بھائی، میرے بہن، میرے سسرال، میرے کوئی شریک والے مجھ سے کٹتے ہیں تو میری ان سے کیا اس وقت بات ہوتی ہے؟ پھر جو مجھے محروم کرے میں اس کو دوں، یہ اور مشکل ہے۔ جو آپ کو نہ دے آپ اس کو دے، توبہ کریں۔ ایسے لگتا ہے کہ یہ تو ہم نے ہار مان لی۔ ان کو دینا بہت آسان لگتا ہے جو آپ کو دیتے ہیں، وہ 1 دیتے ہیں آپ 2 دیتے ہیں، وہ 100 کا دیتے ہیں آپ 125 کا دیتے ہیں، لیکن جو آپ سے چھینے، آپ کی چیز اپنے نام لگا لے، آپ کی جائیداد کوئی آپ خود لے گیا، آپ کا مال اس نے لیا، پھر آپ کہیں آؤ میں تمہیں اور دوں، بہت مشکل ہے۔ پھر اگلی بات، جو مجھ پر ظلم کرے میں اس کو معاف کر دوں، جو مجھ پر ظلم کرے میں اس کو معاف کر دوں۔ سوچیے ذرا، یہ تھے اللہ کے نبی، زندگی یہ تھی جو آج ہم نے سمجھی بھی نہیں۔ کبھی کبھی کر لیں گے جسٹ فار ٹیسٹ، جسٹ فار چینج، ہاں، لیکن ہمیشہ یہ کرنا، اور اللہ کا حکم نبی کے ذریعے ملا تو کتنی بڑی بات ہے کہ جو مجھ پر ظلم کرے میں اس کو معاف کروں۔ کیا ہر کام نفس کشی کا نہیں لگ رہا؟ سیلف کنٹرول کا لگ رہا ہے نا؟ اور پھر اور میری خاموشی، غور و فکر کی خاموشی ہو کہ جب میں غور کر رہا ہوں تو اس وقت میں کسی چیز میں ہوں۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار کی صورت میں، ہاں، چپ رہوں تو یہ نہیں کہ میں بیکار باتیں سوچ رہا ہوں، پلان بنا رہا ہوں، کمپلیکس میں ہوں، کوئی فیشن کی باتیں سوچ رہا ہوں، کوئی گندی چیز دماغ پہ سوار ہے، بلکہ غور و فکر، اور میرا بولنا یاد الہی کا بولنا ہو۔ جب میں بولوں تو اللہ کی یاد، اللہ کا ذکر میری زبان پہ ہو، میں لوگوں کو رب سے جوڑوں، میرے بول سن کے لوگ رب کے قریب ہو جائیں، اور آخری میرا دیکھنا عبرت کا دیکھنا ہو، جس چیز پہ نظر ڈالوں اس کے اندر اتر جاؤں، ڈیپ لکس ہو میری، گہری نظر ہو، میرا ویژن سٹرونگ ہو۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ محض تقریر یا گفتگو کے الفاظ نہ تھے، یہ خدا آپ کی زندگی تھی جو لفظوں کی صورت میں ڈل رہی تھی، اور حیرت انگیز حد تک مؤثر کلمات اور اس قدر پہنچی ہوئی باتیں ایک خالی انسان کی زبان سے نکل ہی نہیں سکتی۔ یہ الفاظ تو خود بولنے والے کا بتا دیتے ہیں کہ وہ کیا ہے، اس کے اندر کیا ہے۔ تو آئیے آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم بھی کچھ اسی طرح کا بننے کی کوشش تو کریں۔ پھر کیا ہوا، پورا نہ بن سکے، کوشش تو کر سکتے ہیں نا، نیت تو کیجئے، ایک قدم چلیے، 9 میں سے ایک بات لے لیجئے، ہفتے کے 8 دنوں میں 8 باتوں پہ عمل ہو گیا تو شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا حق ادا ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میری اور آپ کی مدد فرمائے، ہمارے اخلاق کو، ہمارے کردار کو، ہمارے اعمال کو اتنا حسین بنا دے کہ ہمیں لوگوں کی تعریف اور تنقید سے کوئی فرق نہ پڑے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔